बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज भी मुख्तलिफ नशस्तों के केस की समाअत थी। आज सलमान अकरम राजा साहब ने, जो पीटीआई के वकील हैं, उन्होंने बड़े शानदार दलाइल दिए हैं, जजेस को लाजवाब किया है और उनके कुछ 7-8 अहम जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा, एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन मैंने खैर इस पर ट्वीट्स भी किए कि मेरे लिए बड़ा हैरान कुन है कि सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियाँ हो गई हैं, उसके बावजूद 11 जजेस तसल्ली से बैठ के एक ऐसा केस सुन रहे हैं जो हुकूमत से वाबस्ता है। और काश कि हमारे ये जो 11 जज बैठे हैं, हालांकि जो रिव्यू है ना, अगर ये उन्हीं जजेस के पास लगता जिन्होंने पहले ये केस सुना हुआ था तो एक समाअत के ऊपर ये केस ख़त्म हो जाता और इतना टाइम जजेस को ना लगाना पड़ता। ये रोज़ाना ये जो 11 जज बैठ के ये जो केस सुनते हैं, जो कि नून लीग बता रही है कि फ़ैसला उनके हक़ में आना है और पीटीआई के ख़िलाफ़ आना है, ये 11 जज अगर रेगुलर बेंचों में दो करके बैठें तो रोज़ाना ये 100 केसेस का फ़ैसला कर सकते हैं, आम साइलिन, आम लोगों का जिनकी इनको तनख्वाह मिलती है। लेकिन इस बेंच में उन जजेस को शामिल नहीं किया गया जिन्होंने पहले ये केस सुना था और नए 6 जज शामिल किए गए हैं। और फिर आप एक चीज़ और देखें कि अल्लाह का शुक्र है, ना कोई जज बीमार हुआ है, ना किसी के घर में कोई इमरजेंसी है, ना किसी का बाहर का कोई प्लान है। 11 जज सुकून से बैठ के और ये केस सुन रहे हैं। सुकून इस हद तक कि जब तक क्योंकि फ़ैसला करना है, लेकिन सुकून ये नहीं है कि तसल्ली से कुछ सलमान अकरम राजा साहब को सुन लें। सलमान अकरम राजा साहब आज जब उन्होंने दलाइल का आगाज़ किया तो पहले 12 सेकंड्स पे जाके, यानी अभी उन्होंने बात शुरू की, अभी 11 सेकंड्स गुजरे थे और 12वें सेकंड के ऊपर अमीनुद्दीन खान साहब ने उनको रोक दिया कि आप ये बात ना करें। हालांकि भाई इस बेंच में 11 में से 6 जज वो हैं जिन्होंने ओरिजिनल केस नहीं सुना हुआ, जो उस पहले केस में नहीं थे जब मेन केस आर्गू किया गया। रिव्यू का तो स्कोप बड़ा लिमिटेड होता है, नज़रसानी का जो दायरा इख्तियार होता है वो लिमिटेड होता है। तो जब 6 नए जज बैठे हैं तो पूरा केस ही वो दोबारा अपना सामने रखेंगे ना। हालांकि पूरा केस तो इलेक्शन कमीशन को, नून लीग को, हुकूमत को सामने रखना चाहिए था जजेस के सामने, लेकिन उन्होंने तो फॉर्मेलिटी के, मुझे नहीं याद कि कभी मखदूम अली खान साहब ने अपने, यानी पिछले 5 साल की अगर मैं बात करूं कि इस करियर में 5 साल में इतने बड़े केस में इतने मुख्तसर दलाइल दिए हों। क्यों? क्योंकि हुकूमत खुद कह रही है, नून लीग खुद कह रही है कि फैसला तो पहले से हो गया हुआ है। और फिर इसलिए मखदूम अली खान साहब ने ना मेन जजमेंट पढ़ी, ना कोई बात, ऐसे घोंगलुओं से मट्टी उतारने वाली बात, और फिर उन्होंने भी आके अडॉप्ट कर लिए, जनाब इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी और पीपल्स पार्टी भी अडॉप्ट कर लिए। कोई सवालों का जवाब नहीं, कोई बात नहीं, और जल्दी जल्दी बस उन्होंने निपटा दिया काम। और इनको मेन दलाइल देने पड़े फैसल सिद्दीकी साहब को और सलमान अकरम राजा साहब को। और फिर नून लीग वाले तो मुसलसल बता रहे हैं कि जैसे ये फैसला आएगा तो 27वीं तरमीम आ जाएगी, उसमें ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। फिर एक चीज़ और आप देखें, जब सलमान अकरम राजा साहब को टोक रहे थे, रोक रहे थे, पहले 2 मिनट में 4 बार या 5 बार रोका और टोका अमीनुद्दीन खान साहब ने सलमान अकरम राजा साहब को, तो बजाय इसके कि जमाल खान मंदोखेल साहब अमीनुद्दीन खान साहब को कहते कि जनाब हाजी अमीनुद्दीन खान साहब ये साइलिन का वकील है, ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का वकील है, उसको सुन लें। वो रेस्क्यू कर रहे हैं अमीनुद्दीन खान साहब को। ये बड़ा अफसोसनाक है, ये रवैया मंदोखेल साहब का बहुत अफसोसनाक है। भाई आप बात करने दें उनको, सलमान राजा साहब को और अमीनुद्दीन खान साहब को आप समझाएं कि सर आप क्या कर रहे हैं, वो वकील है, उसको बात करने दें। वो टोक रहे हैं बार बार और आप उनको आके और रेस्क्यू कर रहे हैं। लेकिन सलमान राजा साहब ने आज हालात बताए हैं कि क्या हालात थे 8 फरवरी से पहले। फिर उन्होंने बताया कि कैसे आरोज ने झूठ बोला कि जब हमने आरोज को जाके पीटीआई के टिकट जमा कराए, आरोज ने हमें पीटीआई के टिकट बाद में वापस कर दिए और झूठ बोला कि हमें तो टिकट जमा ही नहीं कराए गए। तो सलमान राजा साहब ने कहा कि हम अदालत के सामने, हमने हमारे पास वो सबूत मौजूद हैं, रसीदें मौजूद हैं कि जनाब ये हमने इनको आरोज को टिकट अपने दिए थे। क्योंकि मेन जो मसला है वो ये है कि जब बल्ला छीना गया तो उसके बाद आरोज ने कहा कि पीटीआई बतौर जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती। तो अब बाद में जब ये फैसला है तो उन्होंने भी कहा कि नहीं, पीटीआई बतौर जमात एग्जिस्ट करती थी, बस निशान उनके पास एक नहीं था। निशान मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन जमात बतौर जमात एग्जिस्ट करती थी। आज एक और बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ जब सलमान अकरम राजा साहब ने बताया कि जब उन्होंने आरओ को दरख्वास्त दी और टिकट दिया और कहा कि ठीक है बल्ले के निशान हमारे पास नहीं है, लेकिन फिर भी मैं पीटीआई को उम्मीदवार हूं, मुझे पीटीआई को उम्मीदवार डिक्लेयर करो फॉर्म 33 पे, तो उसने कहा जी नहीं कर सकता क्योंकि आपके पास बल्ले का निशान नहीं है। उन्होंने कहा कि मैंने आरओ के इस फैसले को चैलेंज किया जो लाहौर हाई कोर्ट में, और लाहौर हाई कोर्ट में मैंने कहा कि जनाब इस रूल को आप
کالعدم کریں جس کے تحت الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے، یا آپ اس کی تشریح کریں جس کے تحت الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ کیونکہ آپ کے پاس بلے کا نشان نہیں ہے، وہ قاضی نے، محمد علی مظہر نے اور مسرت ہلالی نے آپ سے چھین لیا ہے، تو اب آپ بطور جماعت الیکشن بھی نہیں لڑ سکتے، آپ امیدوار بھی پی ٹی آئی کے نہیں ہو سکتے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے بجائے اس کے کہ وہ اس کے اوپر خود فیصلہ کرتی، لاہور ہائی کورٹ نے معاملہ بھیج دیا الیکشن کمیشن کو، جس نے ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا تھا، جو 2 نمبری کر رہا تھا، جو قاضی فائزہ سے ملا ہوا تھا۔ اور انہوں نے، سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ پھر میں نے لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا، اس پہ بعد میں آتا ہوں۔ پہلے آپ کو بتا دوں کہ یہ لاہور ہائی کورٹ میں غیر آئینی فیصلہ دینے والا جج کون تھا جس نے خود فیصلہ کرنے کی بجائے یہ معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیج دیا؟ ان کا نام ہے محترم المقام جسٹس علی باقر نجفی صاحب، جو اس وقت سپریم کورٹ کے ان 11 ججز میں بیٹھ کے کیس سن رہے ہیں، جنہوں نے غیر آئینی وہ فیصلہ دیا تھا، خود فیصلہ کرنے کی بجائے معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیج دیا تھا۔ پھر سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ جب میں نے چیلنج کیا لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں، تو رجسٹرار آفس نے اعتراض لگا دیا کہ آپ کی جو پیٹیشن ہے اس کے ساتھ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ پڑھے نہیں جا رہے، مدھم ہے۔ کہتے ہیں میں نے دوبارہ اچھے پرنٹ، واضح پرنٹ نکال کے لگائے، تو پھر انہوں نے کہا کہ جی ہم یہ کیس اس لیے نہیں سن سکتے، سپریم کورٹ نہیں سن سکتی کیونکہ اب الیکشن قریب آ گیا، تو اس لیے نہیں سنا جا سکتا۔ تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ ہم تو آئے تھے سپریم کورٹ کے پاس، سپریم کورٹ نے اپنے رجسٹرار کے ذریعے ہمیں ہمارا کیس نہیں سنا۔ اگر سپریم کورٹ وہ کیس سن کے اور کہہ دیتی کہ بلہ چھن جانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پی ٹی آئی بطور جماعت بھی الیکشن نہیں لڑ سکتی، الیکشن لڑ سکتی ہے، نشان مختلف ہوں گے، تو یہ مسئلہ ہی نہ ہوتا۔ تو یہ ساری باتیں انہوں نے کی۔ اب آئیں ذرا 6-7 اہم پوائنٹ جلدی جلدی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے عدالت کے سامنے رکھے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا، وہ تو میں بتا چکا ہوں کہ جھوٹ بولا الیکشن آروز نے کہ ہم نے ٹکٹ نہیں دیے تھے۔ پھر سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ باپ پارٹی نے 2018 کا الیکشن جو ہے وہ آزاد حیثیت میں لڑا، ان کے لوگوں نے کے پی کے میں آزاد حیثیت سے لڑا، جیت گئے۔ جب جیت گئے تو پھر انہوں نے درخواست دی کہ ہم ایک جماعت میں شامل ہونا چاہتے ہیں، وہ باپ پارٹی ہے، اور پھر نیا شیڈول جاری ہوا ان کو مخصوص نشستیں دینے کے لیے۔ یہ وہی پوائنٹ ہے جس کے اوپر کل انہوں نے فیصل صدیقی صاحب نے کہا تھا کہ جب باپ کی بات آئی تو انہوں نے نیا شیڈول جاری کر دیا تھا الیکشن کمیشن نے خود ہی۔ لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب کے جو دلائل تھے اس کے جواب میں جو مندوخیل صاحب ہیں انہوں نے باپ یعنی باپ پارٹی کا بھرپور جو ہے وہ دفاع کیا۔ اس کے بعد ایک پوائنٹ ہے جس کے اوپر یہ میں متی اللہ جان صاحب کا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جو انہوں نے کہا کہ ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ کا نظرثانی بینچ کے 11 ججز پر ہائپر سونک میزائل حملہ۔ اچھا، انہوں نے کیوں کہا ہائپر سونک میزائل حملہ؟ کیونکہ ہائپر سونک جو میزائل ہوتا ہے وہ آواز سے بھی 5 گنا زیادہ اس کی سپیڈ ہوتی ہے، 6000 کلومیٹر فی گھنٹہ سے بھی زیادہ اس کی جو ہے وہ رفتار ہوتی ہے، اور یہ ایسا میزائل ہوتا ہے جو جس کو دشمن کا جو دفاعی نظام ہے وہ نہیں روک پاتا، اور یہ جا کے ٹارگٹ پہ لگتا ہے، اور اس کو روکنا تقریباً ناممکن ہے۔ ایون کہ آئرن ڈوم بھی کے لیے بھی ممکن اتنا آسان نہیں ہے کہ وہ اس حملے کو روک سکے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہائپر سونک انہوں نے یہ حملہ کیا، میزائل مارا انہوں نے یہ ان 11 ججز کے اوپر، یعنی 11 ججز کے ضمیر کے اوپر۔ انہوں نے کہا کہ متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔